बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में सलातुत तस्बीह के कुछ मसाइल और फ़ज़ाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ हज़रात हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, क्या औरतें सलातुत तस्बीह जमात के साथ पढ़ सकती है या नहीं? दूसरा सवाल, क्या औरत सलातुत तस्बीह में औरतों की इमाम बन सकती है या नहीं? तीसरा सवाल, औरत जुमा के दिन ज़ोहर की नमाज़ पढ़ेगी या सलातुत तस्बीह पढ़ेगी? और क्या सलातुत तस्बीह पढ़ने से ज़ोहर अदा हो जाती है या नहीं? चौथा सवाल, अगर सलातुत तस्बीह में तस्बीह छूट जाए तो सजदा सहू वाजिब होगा या नहीं? पांचवा सवाल, छूटी हुई तस्बीह को कब पूरा करेंगे? छठा सवाल, सलातुत तस्बीह का तरीक़ा क्या है और इसको किस वक्त पढ़ना चाहिए? सातवां सवाल, सलातुत तस्बीह की फ़जीलत क्या है? ये 7 सवाल है जिनके जवाब आप हज़रात की खिदमत में पेश किए जा रहे हैं। सबसे पहले हम सलातुत तस्बीह की फ़जीलत पे बात करते हैं। अबू दाऊद शरीफ खोल के देखेंगे तो आपको रिवायत मिल जाएगी। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु रावी है, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु को ये नमाज सिखाई और फरमाया कि ए मेरे चचा, मैं आपको एक हदिया पेश करता हूँ, आपको एक अतिया देता हूँ। ये नमाज आप पढ़ा करें, हर रोज़ पढ़ा करें। अगर हर रोज़ नहीं पढ़ सकते तो हफ्ते में एक मरतबा पढ़ ले। अगर हफ्ते में एक मरतबा भी नहीं पढ़ सकते तो महीने में एक मरतबा पढ़ ले। अगर महीने में एक मरतबा भी नहीं पढ़ सकते तो साल में एक मरतबा पढ़ ले। अगर साल में एक मरतबा भी नहीं पढ़ सकते तो पूरी ज़िंदगी में एक मरतबा ज़रूर पढ़ ले। फ़जीलत क्या है? फ़जीलत यहीं से मालूम पड़ जाती है कि कितनी अज़ीम शान नमाज है। फ़जीलत इसकी ये है, हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे चचा, आपके तमाम अगले पिछले तमाम छोटे बड़े गुनाह माफ़ हो जाएंगे, चाहे आपने जानबूझ के किए या फिर जो है भूले से हुए, चाहे वह लोगों के सामने किए या छिप के किए, हर तरीक़े के गुनाह आपके माफ़ हो जाएंगे। ये नमाज पढ़ने की वजह से, सलातुत तस्बीह पढ़ने की वजह से। तो ये तो इसकी फ़जीलत हो गई। याद रखें, जब आपने नमाज पढ़ी है तो वो तमाम अगले पिछले गुनाह आपके माफ़ हो जाएंगे। लेकिन उलमा ने यहाँ एक मसला ज़रूर लिखा है कि बग़ैर तौबा के गुनाह कबीरा माफ़ नहीं होते, लिहाजा उनके लिए तौबा भी ज़रूरी है और जो लोगों के हक़ है आपके ऊपर वो भी अदा करना ज़रूरी है। समझ में आ गई ना बात? तो खाली सलातुत तस्बीह पढ़ के ये मत समझ लेना कि भाई अगले पिछले जो गुनाह थे वो माफ़ हो गए, लोगों के जो हुकूक है वो भी आपको अदा करने होंगे, जो नमाज़ें आपकी पीछे कज़ा हो चुकी है उनको भी लौटाना होगा, पढ़ना होगा। रमज़ान के रोज़े जो पीछे छूट चुके हैं, आपने छोड़े हैं गफलत की वजह से या बीमारी की वजह से या कोई और शरई उज़्र की वजह से, उन सब को आपको क्या करना होगा? अदा करना होगा। तो खैर, ये तो सलातुत तस्बीह की फ़जीलत थी। अब यहाँ पर आपको मैं वक्त बता देता हूँ कि सलातुत तस्बीह पढ़नी किस वक्त है। देखिए, शरीयत ने 3 वक्त मुकर्रर किए हैं जिसमें आप नमाज नहीं पढ़ सकते। एक तो जहाँ फजर का वक्त ख़त्म होता है, यानी कि सूरज तुलू जहाँ होता है, सूरज तुलू जब होगा तो सूरज तुलू के 20 मिनट के दौरान आप नमाज नहीं पढ़ सकते। इशराक का वक्त शुरू होगा तो अब आपके लिए नफल नमाज पढ़ना बिल्कुल दुरुस्त है। आप जो है वहाँ पर इस नमाज को पढ़ सकते हैं, यानी इशराक के वक्त में, चाश्त के वक्त में आप इस नमाज को पढ़ सकते हैं। इसी तरीके से निस्फुन नहार, जिसको ज़वाल का वक्त बोलते हैं, यहाँ पर भी कोई नमाज नहीं पढ़ी जाती, लिहाजा इस नमाज को भी नहीं पढ़ सकते। आप जो है निस्फुन नहार यानी कि ज़वाल का वक्त ख़त्म होते ही आप नियत बांध सकते हैं और ज़ोहर से पहले भी पढ़ सकते हैं, यानी कि ज़ोहर का वक्त शुरू हो गया, निस्फुन नहार ख़त्म होते ही, यानी कि ज़वाल का वक्त ख़त्म होते ही ज़ोहर का वक्त शुरू हो जाता है। तो अगर आपके यहाँ ज़ोहर की नमाज देर से हो रही है तो आप जो है इस तस्बीह को, यानी कि सलातुत तस्बीह को यहाँ अदा कर सकते हैं। इसी तरीके से ज़ोहर के बाद भी आप इसको अदा कर सकते हैं। तीसरा जो वक्त है जिसमें नहीं पढ़ी जाती वो है नफल नमाज के ताल्लुक़ से, क्योंकि सलातुत तस्बीह भी नफल है तो इसलिए इसको असर की नमाज से लेके मगरिब तक बिल्कुल भी नहीं पढ़ सकते। यानी जब आपने असर की फ़र्ज़ नमाज पढ़ ली तो अब आप जो है मगरिब तक इस नमाज को
نہیں پڑھ سکتے۔ مغرب کے فوراً بعد جیسے ہی آپ نے مغرب کی مکمل نماز پڑھی اس کے بعد آپ اس کی نیت باندھ کے نماز پڑھ سکتے ہیں، اس کو صلاۃ التسبیح کو پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ 3 وقت ہے جس میں آپ کو یہ نماز نہیں پڑھنی۔ اس کے علاوہ جب بھی آپ کو وقت ملے تبھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے وہ عشاء کے بعد پڑھ لیجئے، چاہے وہ ظہر کے بعد پڑھ لیجئے، چاہے وہ اشراق چاشت وغیرہ کے اوقات میں پڑھ لیجئے، چاہے وہ آپ جو ہے عشاء کے بعد پڑھ لیجئے یا تہجد میں پڑھ لیجئے۔ بہتر اور افضل جو وقت ہے وہ تہجد کا ہی ہے، کیونکہ اب رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، سبھی حضرات تہجد میں اٹھے رہتے ہیں، سحری کے لیے اٹھے رہتے ہیں، تو اگر آپ کو وہاں وقت مل جاتا ہے تو وہاں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ تو وقت تو یہ ہو گیا، سمجھ میں آ گئی نا بات۔ اب ہم صلاۃ التسبیح کا طریقہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ صلاۃ التسبیح کا طریقہ 4 رکعت صلاۃ التسبیح جو ہے 4 رکعت پڑھنی ہے، 4 رکعت۔ اب اس میں نیت سن لیجئے، دل کے ارادے کا نام نیت ہے۔ دل میں ارادہ کر لیا آپ نے کہ میں 4 رکعت صلاۃ التسبیح پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں، واسطے اللہ کے، رخ میرا قبلہ شریف کی طرف، اللہ اکبر کہہ کے آپ نیت باندھ لیں گے۔ سمجھ میں آ گئی نا؟ اللہ اکبر کہنا یہ کیا ہے؟ فرض ہے، فرض ہے یہ ہر نماز کے لیے، اس کو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں، لہذا یہ زبان سے ادا کرنا ہے۔ اور یہ جو نیت کے الفاظ ہیں 4 رکعت صلاۃ التسبیح، یہ دل کے ارادے ہیں، آپ زبان سے کہہ لے تو بہتر ہے، لیکن اگر دل میں ارادہ کر لیا تو ادا ہو جائے گی۔ اب جب آپ نے تکبیر تحریمہ کہہ کے اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھ لی، نیت باندھنے کے بعد اب آپ یہاں ثنا پڑھیں گے، ثنا پڑھیں گے۔ مکمل ثنا کرنے کے بعد اعوذ باللہ بسم اللہ نہیں پڑھیں گے، بلکہ ثنا پڑھ کے اب آپ کو یہاں 15 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اتنا ہی پڑھنا ہے، احادیث میں اتنا ہی آیا ہے، اس نماز کے اندر احادیث میں صرف اتنا ہی کلمہ آیا ہے، سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ 15 مرتبہ آپ ثنا کے بعد پڑھیں گے۔ جب 15 مرتبہ ہو جائے گا پھر آپ کو پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، پھر کوئی ایک سورت ملا لینی ہے، مثلا قل یا ایھا الکافرون آپ نے پڑھی، اس کے بعد آپ کو رکوع میں نہیں جانا بلکہ 10 مرتبہ آپ کو پھر سے یہی کلمہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اب آپ رکوع میں جائے گی، رکوع میں جانے کے بعد 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم پڑھے گی، اس کے بعد پھر سے 10 مرتبہ یہی کلمہ پڑھیں گے۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے آپ کھڑے ہو جائیں گے۔ کھڑا ہونے کے بعد اب سجدے میں نہیں جائیں گے، پھر سے 10 مرتبہ قوما میں اس کو پڑھیں گے، یعنی کہ سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر سے 10 مرتبہ قوما میں یہ پڑھا جائے گا۔ پھر جب آپ قوما سے سجدے میں جائیں گے تو سجدے میں 3 مرتبہ آپ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں گے، پھر 10 مرتبہ یہ کلمہ پڑھیں گے۔ جب سر سجدے سے اٹھائیں گے تو پھر جو ہے اس کو جلسہ بولتے ہیں، 2 سجدوں کے درمیان میں جو بیٹھتے ہیں اس کو جلسہ بولتے ہیں۔ 10 مرتبہ آپ کو یہ یہاں پڑھنا ہے، سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 10 مرتبہ آپ کو یہاں پڑھنے کے بعد پھر سے جو ہے دوسرا سجدہ کرنا ہے، دوسرے سجدے میں بھی 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں گے، اور پھر سے جو ہے 10 مرتبہ یہ کلمہ پڑھیں گے، سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 10 مرتبہ کہنے کے بعد یہ کل ہوا 75 مرتبہ۔ 75 مرتبہ پڑھنے کے بعد اب آپ رکوع سجدے سے جب کھڑے ہوں گے، اب آپ کو بیٹھنا نہیں ہے بلکہ سیدھا کھڑا ہو جانا ہے۔ سیدھا کھڑا ہونے کے بعد پھر سے آپ کو 15 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب آپ کو ثنا نہیں پڑھنی، دوسری رکعت میں ثنا نہیں پڑھنی، بلکہ آپ کو سیدھا 15 مرتبہ یہ کلمہ پڑھنا ہے۔ 15 مرتبہ یہ کلمہ پڑھنے کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، پھر ایک سورت ملانی ہے۔ سورت ملانے کے بعد مکمل کرنے کے بعد پھر سے 10 مرتبہ آپ کو یہی کلمہ پڑھنا ہے، پھر رکوع میں چلے جانا ہے، رکوع میں بھی 3 مرتبہ تسبیح رکوع کی پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ یہی کلمہ پڑھنا ہے۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں گے، پھر 10 مرتبہ یہی کلمہ پڑھنا ہے۔ یعنی جس طریقے سے آپ نے پہلی رکعت مکمل کی ہے بالکل بعینی اسی ہی طریقے سے اب آپ دوسری رکعت بھی مکمل کریں گے، لیکن پہلی رکعت میں آپ نے ثنا پڑھی تھی اور اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھی تھی، دوسری رکعت میں آپ
जब खड़े होंगे तो 15 मरतबा ये कलमा पढ़ेंगे और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे, सना और आऊज़ बिल्लाह नहीं पढ़ेंगे। ठीक है। जब आप दूसरी रकत में बैठेंगे तो आप जो है ये सजदे में पूरा हो चुका है आपका 75 मरतबा, तो अब बैठने के बाद नहीं पढ़ना आपको। दूसरे सजदे में बैठने के बाद जिसको हम कहते हैं तशहुद, तशहुद में नहीं पढ़ेंगे आप। तशहुद में आप अत्तहियात मुकम्मल करके खड़े हो जाएंगे। खड़े होने के बाद फिर से आपको 15 मरतबा पढ़ना है और फिर जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है, सूरह फातिहा पढ़नी है, सूरत मिलानी है, 10 मरतबा पढ़ना है, रुकू में जाना है, रुकू की तस्बीह पढ़नी है, फिर से 10 मरतबा इसी कलमे को पढ़ना है, फिर रुकू से खड़ा हो जाना है, फिर 10 मरतबा ये कलमा पढ़ना है, फिर आपको जो है पहले सजदे में 10 मरतबा पढ़ना है, तस्बीह सजदे के पढ़ने के बाद फिर आपको जो है जलसे में 10 मरतबा पढ़ना है, फिर इसी तरीके से यानी कि चारों रकत आपको मुकम्मल कर लेनी है, मुकम्मल चारों रकत कर लेनी है। तो जब चौथी रकत आप मुकम्मल करेंगे यानी कि चौथी रकत का दूसरा सजदा करेंगे तो अब आपको यहाँ अत्तहियात पढ़नी है, दरूद शरीफ पढ़नी है, दुआए मासूरा पढ़नी है और सलाम फेर देना है। ये आपकी तस्बीह हो गई यानी कि सलातुत तस्बीह की नमाज हो गई। अब यहाँ पर एक सवाल ये किया गया है कि अगर तस्बीह छूट जाए तो क्या हुक्म है। देखिए तस्बीह अगर आपकी छूटी है कौन सी, ध्यान से सुनना, अगर आपकी क़याम की तस्बीह छूटी है, मसलन 15 वाली ऊपर आपने पढ़ ली, 15 जो मरतबा पढ़ते हैं ऊपर वो पढ़ ली आपने, और किरात आपने शुरू कर दी। किरात शुरू करने के बाद आपने सूरह फातिहा पढ़ने के बाद सूरत मिलाई, सूरत मिलाने के बाद आपको 10 मरतबा पढ़ना था, लेकिन आप भूले से रुकू में चले गए। तो अब क्या करें, अब आप रुकू में ही उस 10 मरतबा को वहाँ पूरा कर लीजिए। 10 मरतबा तो रुकू का हो गया, 10 मरतबा आप जो है वहाँ पर पूरा कर लीजिए। समझ में आ गई ना। अब अगर आप रुकू की भूल जाते हैं, रुकू में से आप खड़े हो गए, तो जिसको कौमा बोलते हैं, कौमा में पूरी नहीं करेंगे। मेरी बात समझ लीजिए, कौमा में पूरी नहीं करेंगे, बल्कि बेहतर यही है कि अगर आपकी क़याम की भी छूट गई है 10 मरतबा की या शुरू की 15 मरतबा की, तो आप यहाँ रुकू में पूरी ना करके और कौमा में पूरी ना करके, कौमा में तो पूरी करनी ही करनी नहीं है लेकिन रुकू में कर सकते हैं, लेकिन अगर रुकू में भी आप पूरी नहीं करेंगे तो फिर पहला सजदा जो होगा उसमें पूरी करनी है आपको, उसमें पूरी करेंगे आप, वहाँ काउंट कर लीजिए, पूरी कर लीजिए। समझ में आ गई ना। अगर आपकी क़याम की छूट जाती है तो भी सजदे में पूरी कर लीजिए, रुकू की छूट जाती है तो भी सजदे में पूरी कर लीजिए, कौमा की छूट जाती है तो भी सजदे में पूरी कर लीजिए, और पहला सजदा करके अगर आप फ़ौरन ही दूसरे सजदे में चले जाते हैं, जलसे की छूट जाती है तो भी आप जो है दूसरे सजदे में पूरी कर लीजिए। और अगर दूसरे सजदे में याद न रहे या दूसरे सजदे की ही छूट जाए तो अब आप जो है फिर से दूसरी रकत के सजदे में जाके ही पूरी करें, यानी आपकी जहाँ पर तस्बीह छूट रही है उसको आप सजदे में पूरी करें, सजदे में पूरी करें। समझ में आ गई ना बात। दूसरा सवाल यहाँ ये किया गया है कि क्या तस्बीह छूट जाने से सजदा सहू वाजिब आएगा या नहीं। तो सजदा सहू तस्बीह छूटने पे वाजिब नहीं होता, बल्कि सजदा सहू वाजिब होता है नमाज के किसी वाजिब के छूट जाने पे, या वाजिब को अदा करने में देर हो जाने पे, या फिर जो है नमाज के किसी फ़राइज़ के अदा करने में देर हो जाने पे, तो वहाँ पर जो है आपको सजदा सहू करना होता है। अब अगर आपको किसी इनमें से यानी कि कोई वाजिब आपका छूट गया गलती से, या फिर जो है अदा करने में देर हो गई फ़र्ज़ को या वाजिब को, तो सजदा सहू वाजिब हो जाता है। अब अगर आपकी पूरी नमाज में पूरी तस्बीह 300 मरतबा मुकम्मल हो चुकी है, यानी कि हर रकत में 75 बार पढ़ी जाती है, तो 4 रकत में हुई 300 मरतबा, तो अगर आपकी 300 मरतबा पूरी हो चुकी है और सजदा सहू आप पे लाजिम आ चुका है, वाजिब हो चुका है, कोई वाजिब तर्क होने की वजह से या वाजिब या फ़र्ज़ को अदा करने में देर होने की वजह से, तो अब यहाँ आपको तस्बीह नहीं पढ़नी है सजदे में या रुकू में ना। सजदे में जब आप सजदा करेंगे ना
جو سجدہ واجب ہوتا ہے یعنی کہ سجدہ سہو جو ہوتا ہے اس میں جب آپ تسبیح سجدہ کریں گے تسبیح نہیں پڑھیں گے اگر آپ کی پوری ہو چکی ہے، اور اگر پوری نہیں ہوئی تھی تو پھر پڑھ سکتے ہیں، پھر پڑھنے کی اجازت ہے۔ تو یہ تو ہو گئے یہ مسائل۔ اب اگر آپ جو ہے اس طریقے سے سجدہ سہو میں بھی پڑھ لیتے ہیں تو کاؤنٹنگ زیادہ ہو جائے گی، لیکن نماز آپ کی ہو گئی۔ اگلا جو سوال ہے کہ عورت جمعہ کے دن ظہر کی نماز پڑھے گی یا صلاۃ التسبیح پڑھے گی؟ تو دیکھیے، پہلے آپ کو اگر وقت ہے تو صلاۃ التسبیح پڑھ لیجئے جہاں نفل نمازیں پڑھتی ہیں، اور پھر ظہر کی نماز پڑھ لیجئے۔ لیکن اگر آپ کے دماغ میں خلجان آ گیا ہو کہ بھئی صلاۃ التسبیح پڑھنے سے ظہر ادا ہو جاتی ہے، صلاۃ التسبیح پڑھنے سے ظہر ادا نہیں ہوگی بلکہ ظہر کی نماز فرض ہے اور صلاۃ التسبیح نماز نفل ہے، تو آپ کو ظہر کی نماز بھی پڑھنی ہوگی، اور اگر آپ صلاۃ التسبیح پڑھنا چاہتی ہے تو صلاۃ التسبیح پڑھ سکتی ہے، کوئی دقت نہیں ہے، لیکن ظہر کی نماز آپ کو پڑھنی ہی ہوگی۔ بہت سی خواتین ہیں جنہوں نے جو ہے ظہر کی نماز چھوڑ کے صلاۃ التسبیح پڑھ رکھی ہے۔ یاد رکھیں، جتنی آپ نے صلاۃ التسبیح پڑھی ہے اور وہاں آپ نے ظہر کی نماز چھوڑ رکھی ہے تو وہ ساری ظہر کی نمازیں آپ کے ذمے قضا پڑی ہوئی ہے، آپ کو ان تمام نمازوں کو پڑھنا ہوگا، تمام نمازوں کی ان کی قضا کرنی ہوگی۔ اچھا، ایک سوال یہ جو کیا گیا ہے کہ عورت جمعہ کے دن ظہر کی نماز پڑھے گی یا صلاۃ التسبیح پڑھے گی؟ تو دیکھیے، جمعہ کے دن عورت ظہر کی نماز بھی پڑھے گی، اور اگر وقت ہے تو آپ جو ہے صلاۃ التسبیح پڑھ لیجئے۔ تو یہ میں بتا چکا ہوں پیچھے، اس کو بار بار ریپیٹ کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ تو جمعہ کے دن آپ ظہر کی نماز پڑھے گی، صلاۃ التسبیح کے وقت صلاۃ التسبیح اگر آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتی ہے، ورنہ آپ جمعہ کے دن بھی اور عام دنوں میں بھی ظہر کی نماز ہی پڑھے گی ظہر کے وقت میں۔ کیا عورت صلاۃ التسبیح میں عورتوں کی امام بن سکتی ہے یا نہیں؟ بالکل نہیں بن سکتی، مکروہ تحریمی ہے۔ اگر بن چکی ہے تو پھر جو ہے نماز جو ہے وہ ہو گئی، لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس کا ثواب نہیں ملا، مکروہ تحریمی ہے۔ اسی طریقے سے عورت جو جماعت کے ساتھ نماز پڑھتی ہے صلاۃ التسبیح، وہ بھی مکروہ تحریمی ہے، امامت بھی عورتوں کی مکروہ تحریمی ہے۔ تو جماعت کے ساتھ نہیں پڑھی جاتی نفل نماز، کوئی بھی نفل نماز جماعت کے ساتھ نہیں پڑھی جاتی سوائے تراویح کی نماز کے۔ تراویح کی نماز ثابت ہے جماعت کے ساتھ، باقی کوئی نماز نفل نماز ثابت نہیں ہے۔ احناف کے نزدیک کوئی ثابت نہیں ہے نفل نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا، اس لیے جماعت کے ساتھ نہیں پڑھنی چاہیے، خاص کر خواتین کی جماعت تو جس میں عورت ہی جو ہے امام ہو، ویسے بھی مکروہ تحریمی ہے، اس لیے بالکل بھی اجازت نہیں ہے۔ امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئے ہوگے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی آپ کو ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔